कार्निवाल शुएब रहमान अदबी फोरम के ज़ेर एहतमाम सर्किट हाउस कार्निवाल में ईद उल अज़हा के मौका पर सुथरा पंजाब अथॉरिटी की जानब से मिसाली सफाई ऑपरेशन के एतराफ़ में एक परोकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब की मेज़बानी डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब कार्निवाल के साबिक सदर मारूफ शायर दानश्वर और सहाफ़ी ताहिर नसीम ने की। तकरीब के मेहमान खसूसी डेप्टी कमिश्नर मलिहा रशीद थी, जबकि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद आबिद वड़ाइश ने खसूसी खिताब किया। इस मौके पर एडिशनल डेप्टी कमिश्नर चौधरी मोहम्मद अशरफ चीमा, असिस्टेंट कमिश्नर रोहित कुमार, मैनेजर सुथरा पंजाब उस्मान रशीद समेत मुतल्लिका शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले आम शख्सियात ने शिरकत की। गड़ी खैरू में गैर एलानिया लोड शेडिंग और बिजली की तारें चोरी करने के खिलाफ शहरी इत्तेहाद की जानब से एहतजाजी कैंप लगाया गया। मुजाहिरीन ने पंचगाय चौक पर शमाएं रोशन की और धरना दिया। सैपको इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की गई। एहतजाजी कैंप में सियासी समाजी और मजहबी तंजीमों के रहनुमाओं समेत बड़ी तादाद में शहरियों ने शिरकत की। 66 kV ट्रांसमिशन लाइन के 20 से जायद खंभों की तारें चोरी की गई। 3 हफ्तों से लेकर गड़ी खैरू की बिजली बंद है और आर्जी तौर पर बलोचिस्तान से बिजली चल रही है। शदीद गर्मी और तेज गर्म हवाओं ने जहां इंसानों को मुतासर किया, वहीं जानवर भी इस सख्त मौसम से बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। मुतासरीन सेहत के मुताबिक मौसम गर्मा में जब दर्जा हरारत 47 से 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाए तो जिस्म को ठंडा रखने के लिए कुदरती और गजाई से भरपूर मशरूबात और गजाओं का इस्तेमाल जरूरी हो जाता है। माहिरीन का कहना है कि गन्ने का रस गर्मी के मौसम में जिस्म को ठंडक फराहम करता है और जिगर, मैदे और गुर्दों की कारकर्दगी को बेहतर बनाने में मददगार साबित होता है। गन्ने के रस में पोटाशियम, आयरन और कैल्शियम वाफिर मिकदार में मौजूद होते हैं। ताहम शुगर के मरीजों को इस इस्तेमाल में एहतियात बरतनी चाहिए। डॉक्टरों के मशवरे के मुताबिक ही इस्तेमाल करना चाहिए। इस तरह बादाम भी एक बेहतरीन और सेहत बख्श ग़िज़ा है और रात भर पानी में भिगोएंगे और बादाम या बादाम की ठंडी सरदाई जिस्म को तवानाई फराहम करने के साथ साथ गर्मी के असरात को भी कम करने में मदद देती है। डॉक्टरों ने शहरियों को हदायत जारी की है कि शदीद गर्मी के दौरान ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं, धूप में गैर जरूरी निकलने से गुरेज करें और सर को ढांपने के लिए सूती कपड़ों या टोपी का इस्तेमाल लाजिम करें ताकि गर्मी की शिद्दत और हीट व्यू से महफूज रहा जा सके। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत इजलास पानी और निकासी आब स्कीमों के लिए इजाफी फंड मंजूर कर लिए गए। कराची वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास हुआ। ब्यूरो चीफ ऑफ न्यूज़ कराची राज़ादी के मुताबिक इजलास में काबीना कमेटी बराए खजाने की सिफारिशात की तौसीक की गई। सुबह भर की पानी और निकासी आब स्कीमों के लिए इजाफी फिल्टर्स मंजूर किए गए। 16 AD की स्कीमों के लिए इजाफी फंड्स भी जारी करने की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला सिंध ने तमाम अदायगियां मौजूदा माली साल में मुकम्मल करने की हदायत जारी की गई। इन्होंने कहा कि शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए हुकूमत सिंध की अवली तरजीह है कि अवामी खिदमत के फरोग और फंड के शफाफ इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाए। मुराद अली शाह ने कहा कि तरक्याती मंसूबों की बरोक्त तकमील और शफाफियत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सिक्योरिटी इदारों की इस्तेदादिकार में इजाफा और मौसर कानूनी निज़ाम हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। कराची में टारगेट किलिंग का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो गया। खूनी दरिंदे मासूम जानों के खून के प्यासे हो गए। ब्यूरो चीफ ऑफ न्यूज़ कराची रियासत के मुताबिक शहर कायद का सकून बर्बाद करने वाले अनासर एक बार फिर टारगेट किलिंग करने लगे। शहर कायद में शहरियों को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जा रहा है। इदारे नोटिस ने कुरंगी सो क्वार्टर फुटबॉल ग्राउंड के करीब फायरिंग से एक शख्स जांबक हो गया। जांबक होने वाले शख्स की शनाख्त इमरान वल्द रफी के नाम से हुई। जांबक होने वाले शख्स की उम्र तकरीबन 30 साल थी, जबकि दूसरी जानब 4 के बल्दिया स्कूल अल्लाहवाला निहारी हाउस के करीब फायरिंग से एक शख्स जांबक हो गया। जांबक होने वाले शख्स की शनाख्त ताहाल न हो सकी। जांबक होने वाले शख्स की उम्र तकरीबन 40 साल बताई जा रही है, जबकि तीसरा वाक़या सरजानी टाउन खुदा की बस्ती के करीब पेश आया, जहां सदी गोट के करीब पेश आने वाले वाक़े में नामालूम मुल्ज़मान ने फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल किया और एक को शदीद जख्मी भी किया है, जबकि एक की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है।
فیروزوالا کوٹ عبد المالک سے گھریلو ناچاکی کی بنا پر ماں بیٹی پر تیزاب پھینک دیا گیا. تیزاب گرنے سے ماں کا چہرہ اور بازو جبکہ بیٹی کا بازو جھلس گیا. ریسکیو ذرائع کے مطابق ماں بیٹی کو طبی علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا. زخمی ہونے والوں کی شناخت مسرت اور 20 سالہ ایمن کے نام سے ہوئی. شوہر نے ناراض بیوی کو منانے کی کوشش کی, انکار پر تیزاب پھینک دیا گیا. ماں بیٹی کوٹ عبد المالک کے بیوٹی پارلر چلا رہی تھیں. بیوٹی پارلر میں گھس کر ماں بیٹی پر تیزاب پھینکا گیا. خانیوال پولیس کے ماہ مئی کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی گئی. ڈی پی او محمد عابد کی قیادت میں خانیوال پولیس امن و امان کے قیام, جرائم پیشہ افراد کی بے خونی اور شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے شب روز کوشاں ہے. ڈی پی او کی مدبرانہ قیادت, بہترین حکمت عملی اور مؤثر نگرانی کے باعث ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے, جبکہ شہریوں کو جدید اور بروقت سہولیات کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے. ماہ مئی کے دوران خانیوال پولیس نے غیر قانونی اسلحہ رکھنے والے عناصر کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے 65 مقدمات کی اندراج کیا اور کارروائیوں کے دوران 5 رائفلز اور 5 ریپیٹر ریوالورز اور 1 کلاشنکوف, 2 کاربین اور 2 بندوقیں جبکہ 49 پسٹل بھی برآمد کیے گئے. اسی طرح منشیات فروشی کے مکروہ دھندے میں ملوث عناصر کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری ہے. فیض چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈیری مصنوعات میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں جاری. ڈی فوڈ اتھارٹی موسیٰ رضا کی ہدایت پر جی ٹی روڈ رینالہ کوٹ میں ڈیری مینوفیکچرنگ یونٹ پر کارروائیاں کی گئیں. 2 من ملاوٹی کریم اور مکھن تلف کیا گیا. مالک کے خلاف ایف آئی آر درج کر دی گئی اور پروڈکشن بھی بند کر دی گئی. اوقات میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ڈیری مصنوعات میں ملاوٹ کے خلاف بڑی کارروائی کرتے ہوئے ڈی جی فوڈ اتھارٹی رینالہ خورد میں ایک ڈیری مینوفیکچرنگ یونٹ پر چھاپہ مارا. کارروائی کے دوران 2 من ملاوٹی ڈیری کریم اور مکھن تلف کر دیا گیا, جبکہ یونٹ کی پروڈکشن بند کر کے مالک کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کر دی گئی ہے. لاہور میاں حافظ ناصر کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل 20 کے صدر ڈاکٹر رشید نے اہل علاقہ سے کیا گیا وعدہ پورا کر دیا. مسجد حنفیہ والی گلی جو کہ طویل عرصہ سے خستہ حالی کا شکار تھی, اس کی تعمیر و مرمت کا کام مکمل کر دیا گیا. اس موقع پر خصوصی طور پر رانا توفیق اور رانا ناصر بھائی اور دیگر ساتھیوں کی کاوشوں کو بھی سراہا گیا, جن کے تعاون سے یہ عوامی مسئلہ حل ہوا. اہل محلہ نے گلی کی تعمیر پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کی قیادت اور مقامی نمائندوں کا شکریہ ادا کیا. علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ گلی کی حالت انتہائی خراب تھی, جس کے باعث انہیں روزمرہ آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا تھا. کمشنر کراچی سید حسن افقی کی ہدایت پر ڈائریکٹر اسپورٹس غلام محمد خان نے حاجی مریض گور یونین کونسل کے چیئرمین جاوید بکت کے ہمراہ گورنمنٹ سیکنڈری اسکول فردوس کالونی کا دورہ کیا. مذکورہ عمارت میں 4 اسکول قائم ہیں, جبکہ اس کا کھیلوں کا میدان طویل عرصہ سے قبضہ مافیا اور گندگی کی لپیٹ میں تھا. اس موقع پر غلام محمد خان نے بتایا کہ یہ میدان اب ایک خوبصورت منظر پیش کر رہا ہے اور اسے اس حالت تک پہنچانے میں میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا خصوصی کردار رہا, اور انہوں نے کمیشن کراچی کی جانب سے چیئرمین یونین کونسل جاوید بکت اور چیئرمین کراچی کا شکریہ ادا کیا. غلام محمد خان نے کہا کہ یہ وہی تعلیمی ادارہ ہے جہاں ملک کے ممتاز سیاسی رہنما مسرور احسن نے تعلیم حاصل کی تھی. یونین کونسل کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ اس میدان کو منی اسپورٹس کمپلیکس میں تبدیل کیا جائے, جس کے لیے کمیشن کراچی سے تعاون کی درخواست کی گئی ہے. ڈسٹرکٹ بیورو چیف میاں عامر بچوں کی رپورٹ کے مطابق عارفالہ ڈپٹی کمشنر آصف رضا نے کہا کہ ممنوعہ اور مضر صحت اشیاء کے کاروبار میں ملوث عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی. حکومت پنجاب کی پالیسی کا حصہ ہے اور عوامی صحت سے کھیلنے والوں کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی جائے گی. انہوں نے کہا کہ نوجوان نسل کو گٹکا اور دیگر مضر صحت اشیاء کے منفی اثرات سے محفوظ رکھنے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور متعلقہ ادارے بھرپور اقدامات کر رہے ہیں اور قانون شکنی کے مرتکب افراد کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی.